डिप्टी स्पीकर सिंध असेंबली। बहुत शुक्रिया मैडम आपका। बताइएगा, आपने यकीनन तकरीर सुनी है मरियम नवाज साहिबा की, जिसमें कहना था उनका कि नवाज शरीफ को मजबूर ना किया जाए कि वो साजिशी टोले को बेनकाब कर दे। नवाज शरीफ सिविल बालादस्ती के लिए खड़ा है और खड़ा रहेगा। मरियम नवाज शरीफ की तरफ से भी धमकियां आ गई हैं। किसको धमकी दे रही हैं? किसको साजिशी कह रही हैं? मैं भी यही पूछना चाहती हूँ कि ये वो जेआईटी है जिसके बनने पे आपने मिठाइयाँ बांटी, और आपको अगर बुलाया गया है तो नेल्सन और नेस्कॉल के सवाल पे बुलाया गया है ना। और आपका तो जो स्टेटमेंट था वो तो सुप्रीम कोर्ट में पढ़ा भी गया था, जज साहब ने पढ़ा था, तो इस पे इतनी नाराज़गी कैसी? आप देखिए, मरियम साहिबा जब खड़ी हैं तो उनकी बराबर में जो उनके भाई हैं उनके माथे की सलवटें देखें, और मेरे वालिद के चेहरा देखें जो मैंने रात ट्वीट किया। क्या गुजरी होगी जब ये खबर रात को चली होगी, दहशतगर्द लड़कियों की निशानदेही पे 19 खतरनाक मुजरिम गिरफ्तार। ये मेरे लिए खबर चली थी। आप इसे फोकस कर सकते हैं? नजर आ रहा है ये 9 जनवरी 1991 नवाज शरीफ वजीर आजम है और मुझे गिरफ्तार किया गया है। और मैं 27 तारीख से, दिसंबर की 27 तारीख से सन 90 की गिरफ्तार हूं। मुझे 9 जनवरी को शो किया जा रहा है। ये अखबार है 9 जनवरी का, जिसमें ये खबर लगी हुई है। ये कैसी इस्लामी हुकूमत है कि खवातीन पे इंसानियत सोच तशद्दुद किया जा रहा है। ये रेड लाइन में आप खबर इसको देख सकते हैं। जी मैडम, जी बिल्कुल हम देख सकते हैं। ठीक है, और मैं दिखाऊं, ये देखिए, ये आगा सिराज दुरानी है और ये मैं हूं। कोई हमारे साथ लेडी पुलिस का कॉन्सेप्ट नहीं है, हम जेल से आए हैं। और दिखाती हूं, ये जरा लगाएं, ये है 28/1/91 पीएसएफ की शैला रजा को अदालत ने पेश करने का हुक्म। मैं सीआईए सेंटर में हूं, मुझे पेश नहीं किया जा रहा, हब्से बेजा में हूं मैं, और वजीर आजम है नवाज शरीफ। ये एक खबर है, इसकी भी मैं तारीख बता दी हूं, ये भी 31 तारीख की है। हाई कोर्ट ने मुझे हॉस्पिटल भेजने का हुक्म दिया है, इसलिए कि हाई कोर्ट ने कहा कि अकेली लड़की 27 दिन से सीआईए सेंटर में है, कोई जवाब नहीं है, और मेरी कमर में तकलीफ थी और मुझे हॉस्पिटल भेजा गया है। और मुझे हॉस्पिटल में नहीं रहने दिया नवाज शरीफ ने। 2 दिन के बाद उसने कहा इसे जेल भेजो। और मुझे आज भी याद है कि उस वक्त के इलाही बख्श सुमरो साहब ने हॉस्पिटल में फोन किया, वो इन्हीं की पार्टी के थे। मैं शुक्रिया अदा करती हूँ उनका, गैरतमंद आदमी है, सिंध के हैं। उन्होंने कहा नहीं, इससे बदला नहीं लो। ये मेरी तस्वीर है, मोहतरमा शहीद और मरहूम अमीन फ़हीम साहब हैं इसमें, और ये एंटी टेररिस्ट कोर्ट कराची की है, और सब देख रहे हैं कि क्या उम्र है मेरी जी। तो मोहतरमा, आप इतना अपने आप को मजलूम नहीं गर्दानिए। आपके अब्बा जी जो करते रहे हैं, जो वालिद साहब करते रहे हैं, वो सामने आ रहा है, मेरे नजर से वो सामने आ रहा है। लेकिन अपने आपने किसको कूफी कहा है? बाय द वे, कूफी कौन है यहाँ पे? कूफी तो वो थे जिन्होंने इमाम हुसैन के भाई हजरत मुस्लिम को झूठे वादे पे बुलाया था और शहीद कर दिया था। आपने तो इस वादे पे, आपने तो इस जेआईटी पे मिठाइयाँ बांटी हैं। आप ये कह रही हैं कि हर लड़की जो है वो मोहतरम होती है, तो क्या मैं लड़की नहीं थी? आप उस वक्त मुझसे थोड़े ही आपकी उम्र का फर्क है। आपको क्या अकल नहीं थी जब मुझे अरेस्ट किया गया था कि आप अपने वालिद साहब को समझाती कि अब्बा जी आप क्या कर रहे हैं? कुछ नहीं तो अपने दादा से कहती, जिनकी वजह से आज ये हो रहा है कि बेचारे उनका नाम इस्तेमाल हो रहा है कि अब दादा ने पोतों को दिया, पोतों ने अब्बा को दिया, अब्बा ने बेटी को दिया, फिर वापस घूम के आया कि अब्बा जी को समझाएं, मेरे वालिद को समझाएं। एक लड़की जेल में, उसको वालिदैन से नहीं मिलने दिया जा रहा 15-15 दिन, उस वक्त समझा देती। क्या मैं जो थी लड़की नहीं थी? क्या मैं मुसलमान नहीं थी? क्या मैं पाकिस्तानी नहीं थी? मैं तो औलाद अहले बैत हूं।
میں تو سید زادی ہوں. آپ نام جو ہیں وہ اہل بیت کا لے رہے ہیں کہ کس طرح بی بی زینب نے علم اٹھایا, کس طرح جو ہے خواتین اپنے گھر کے شہیدوں کو لے کے آگے چلیں. میری کیا غلطی تھی؟ صرف یہ کہ آپ کے مخالف پارٹی کی اسٹوڈنٹ لیڈر تھی. چلو محترمہ بے نظیر بھٹو کو تو آپ نے بنایا اپنے سیاسی انتقام کا نشانہ, اور میں ان سے یہ بھی پوچھتی ہوں کہ آج پنجاب کی پولیس آفیسر نے ان کو سلوٹ کیوں کیا؟ وہ جو ہیں ایک جے آئی ٹی میں پیش ہو رہی ہیں, ان کا پین اٹھا رہی ہے جھک کے. اتنی غلام بیوروکریسی. اور ہمارے وقت کوئی, اور ایک بات زیادہ میں تو دور بھی نہیں جاتی ہوں, آپ ذرا سا دیکھیں کہ بی بی صاحبہ جو ہیں وہ وزیر اعظم رہ چکی ہیں, اور ان کے دور میں نبی شیر جونیجو کی عدالت میں پیش ہوئی. شاید اسی دن کی بات ہے, شاید اسی دن کی بات ہے, میرا خیال ہے جس دن کی یہ تصویر ہے, یا اس سے بعد کی بات ہے, مجھے یاد نہیں, میں دیکھوں گی ذرا. تو جب انہوں نے بات کی تو نبی شیر جونیجو نے کہا کھڑی ہو جاؤ. آج تو آپ کے بچوں کو کرسیاں ملتی ہیں. آپ کے جو روحانی باپ تھے ضیاء الحق, ان کے زمانے میں بے نظیر بھٹو سیاست شروع بھی نہیں کی تھی تو وہ سہالہ ریسٹ ہاؤس میں تھی, اڈیالہ جیل میں تھی, سکھر جیل میں ہوتی تھی بعد میں تو, اور آپ اس کے ساتھ سیاست کر رہے تھے, اس کی آئیڈیالوجی کو تسلیم کر رہے تھے, اس کی حمایت میں کہتے تھے یہ عورت ہمارا کیا بگاڑ لے گی. آپ کو تو آج جو آپ کے جذبات ہیں, جو احساسات ہیں, آپ کو تو ضیاء الحق کو جوائن ہی نہیں کرنا چاہیے تھا کہ اس نے ایک پاکستانی وزیر اعظم جیسا بھی تھا, آج تو آپ کو شہید کہنے کے اوپر آپ مجبور ہو گئے. اس کی بیٹی کا کیا تعلق تھا جو ضیاء الحق یہ کر رہا تھا؟ آپ کو جوائن ہی نہیں کرنا چاہیے تھا جو آج آپ کے جذبات ہیں. اسحاق ڈار صاحب کو دیکھیں, مریم صاحبہ کی فکر ہے, اور کسی گھر کے اور کسی اور خاتون کو انہوں نے کیسے مخاطب کیا؟ کیسے لوگ ہیں یہ دوہرے معیار کے, اور پھر ان لوگوں کو لے کر آ رہے ہیں, اپنی مثال ان سے جوڑ رہے ہیں. میں تو سمجھتی ہوں یہ زبردست توہین اہل بیت ہے. بالکل شہرا رضا صاحب, جیسا کہ آپ نے اپنے ماضی کی تصویر کھینچی, بے نظیر شہید کی پیشیاں ہمارے سامنے ہم دکھا بھی رہے ہیں. آج کی پروٹوکول پیشی پر بھی اتنا وویلا کرنا کہ وہ یہاں پہ آئی ہیں, اس کو کیا کمنٹ کریں گے اس پہ آپ؟ میں تو یہی کروں گی کہ ان کے والد کے زمانے میں جس پہ بعد میں انہوں نے کہا کہ یہ تو معصوم بن جاتے ہیں نا کہ ہم پہ اسٹیبلشمنٹ کا پریشر تھا. اسٹیبلشمنٹ کا پریشر ہوگا تو کوئی عورت کسی کی بیٹی نہیں ہوگی. اس وقت آپ نے کیا کیا بی بی صاحبہ کے سامنے؟ ایک دن لاہور میں پیشی, دوسرے دن کراچی میں پیشی. جب وہ ملنے جاتی تھی اپنے ہسبینڈ سے, اپنے بچوں کے ساتھ, آپ کا طرف سے یہ آرڈر نہیں تھا کہ اس کو کوئی جگہ دے دی جائے, وہ اینٹوں پہ بیٹھا کرتی تھی. یہ تھی آپ کی اس وقت اتنا پریشر تھا کہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ سے کہہ دیتے ٹھیک ہے میں مقدمے بنا دیتا ہوں, لیکن یہ کسی کی بیٹی ہے اور وزیر اعظم جو ہے وہ باپ کی حیثیت رکھتا ہے. اتنا تو کر سکتے تھے نا آپ نے ایسے مشیر لگائے جنہوں نے کہا جب تک بلاول کو ننگے پاؤں نہیں چلا لوں گا میں جو ہوں چین سے نہیں بیٹھوں گا. آج آپ رو رہے ہیں. آج ہمارا مخالف بھی اگر کوئی ہے, ہم سے نظریاتی اختلاف بھی جو رکھتے ہیں, چاہے بے شک وہ پی ٹی آئی ہو چاہے کوئی ہو, وہ کہہ رہے ہیں کہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ کیا کیا تھا. آج ہمارا نعرہ سچ ثابت ہو رہا ہے, یا اللہ یا رسول بے نظیر بے قصور. پتہ نہیں کس منہ سے اپنے آپ کو مظلوم گردان رہی ہیں. ایک شاہی فوج میں آئی ہیں, یہ اپنے آپ کو اتنا یہ ابھی تک شہزادی سمجھتی ہیں کہ میں بات کروں تو کوئی سوال نہ کرے, میں بات کروں تو کوئی کچھ نہیں کرے. کمال ہے. اور سارا پروٹوکول استعمال ہو رہا ہے, سب ہو رہا ہے, وزراء کھڑے ہاتھ باندھے. جائے نا پھر, ان کے وزراء کیوں نہیں جاتے؟ ان کو ووٹ دیا ہے ایم کیو ایم نے وزیر اعظم کا, اور ان کے صدر کو صدر کا ووٹ دیا ہے. جب ایم کیو ایم کے لوگ جے آئی ٹی میں پیش ہوتے ہیں, چودھری نثار جائیں گاڑی چلا کے, آپ کے ووٹر ہیں وہ, کیوں نہیں جاتے؟ ان کے یہ آصف کرمانی وغیرہ جو ایم کیو ایم کے لوگوں کی جے آئی ٹی ہے ان کے لیے, ان کی بھی گاڑیاں چلائیں, ان کے بھی لیے کھڑے ہوں. بالکل شہرا رضا صاحب, بار بار اس بات کو ایک سال سے معطل کر رکھا ہے, دہرایا گیا, بار بار اس بات کو دہرایا گیا کہ ان کے وزراء کو کوئی کام ہی نہیں ہے.
इनको बचाना है। भाई ये लोग ना एमपीए हैं, ना एमएनए हैं, ना मुस्लिम लीग नवाज के मेंबर हैं, और वजीर आजम का बकौल आपके नाम नहीं है, तो 1 साल से आप इन लोग को क्यों बचा रहे हैं, शाही खानदान को? आप जाके अपना काम करो, अपना बिजली पैदा करो, सी पैक पे तवज्जो दो, उसको मुतनाज़ बना रहे हो, कमीशन कम करो, मुल्क का कर्जा कम करो, एग्रीकल्चर के लिए काम करो, लेजिस्लेशन करो, इलेक्शन कमीशन को स्ट्रॉन्ग करो, आर्मी कोर्ट ना बनाने पड़े, ऐसी लेजिस्लेशन करो। खड़े हैं बस इधर डिफेंड करने, धमकियां देने। साजिशी टोले की बात की गई, बार बार बेनकाब करने की बात की गई, बार बार साजिश लफ्ज को दोहराया गया। किस साजिश की बात कर रही हैं? इनके साथ साजिश हो रही है या कोई ऐसे इदारों के साथ साजिश हो रही है? किस साजिश की बात कर रही हैं? भाई वो यही कहेंगे, जो इदारे साजिश किया करते थे जमहूरी हुकूमतों के खिलाफ, ये तो उनके साथ होते थे। इदारों ने साजिश की, यूसुफ रजा गिलानी को घर भेजा जाएगा, ये साथ खड़े थे, इस्तीफा मांग रहे थे, उनको गलत घर भेजा गया, सारे वकील कहते हैं। इदारों ने साजिश की, मेमो गेट की, ये कोट पेन के साथ गए हुए थे, और क्या कहते हैं, बार ने कहा कि गलत हुआ। इदारों के खिलाफ इन्होंने साजिश की। अब इनका सेटलमेंट हुआ था, वर्ड आया था सेटलमेंट डॉन लीग पे, तो कौन कर रहा है? वो तो इनके साथ है। इन्होंने 14 लोग एक रात में मार दिए, कुछ हरकत में नहीं आए। 61 साल का 61 पेपर्स का हुदैबिया का केस खत्म कर दिया गया था। कौन इनके खिलाफ है? इन्होंने जजेस को फोन किया, ज्यादा से ज्यादा सजाएं दो, वो टेप निकले, इनको सजा ही नहीं हुई कि भाई आपने ऐसा क्यों किया। इन्होंने कोर्ट पे हमला किया, इनको कुछ हुआ ही नहीं। जिस इल्जाम पे बीबी साहिबा की हुकूमत गिरा दी गई वो इन पे लगा, लेकिन इन्हें कुछ हुआ ही नहीं, इनको कुछ कहा ही नहीं गया, इनकी हुकूमत रही। इनको सजा हुई, ये माफी मांग के बाहर चले गए, अदालत ने इन्हें खुद ही बुलाया, 1 हफ्ते में बरी कर दिया। तो कौन है आपके खिलाफ, बताएं तो मुझे। बिल्कुल शैला रज़ा साहब, दूसरी जानिब इन्होंने बहाना करने की बात की कि हम भी बहाने कर सकते थे, गाड़ी अस्पताल को मोड़ सकते थे, ये भी ताना दिया, कमर दर्द का बहाना बनाने का भी ताना दिया। ये किसको सुना रही थी बातें? देखिए, अगर वो परवेज मुशर्रफ को सुना रहे हैं या इमरान खान को सुना रहे हैं, वो एक अलग मैटर है। लेकिन कहा यह जाता है कि जिस हॉस्पिटल में आपने जाके कहा कि मैं दिल का करा रहा हूँ, वहाँ पे दिल की सर्जरी नहीं होती है, और वहाँ के हॉस्पिटल यहाँ का डाइस नहीं है कि वहाँ पे आप खुद ही बोलें, किसी को बोलने ना दें। वहाँ के अपने हॉस्पिटल के लोग होते हैं जो बताते हैं क्या हुआ, किसी मुल्क के वजीर आज़म के साथ क्या हुआ। तो मेरा वो क्या था। ठीक है शैला रज़ा साहब, एक उन्होंने कही कि नवाज शरीफ ना खुद झुकेंगे ना वोटर्स को झुकने देंगे, जमहूरियत के खिलाफ साजिश करने वाले नाकाम होंगे। उस दिन से डरो जब नवाज शरीफ सारी साजिशी कहानी अवाम को बता देंगे। देखिए, बात यह है कि पीपल्स पार्टी ने तो इस फैसले को मुस्तरद किया था ना, जिसके तहत JIT बनी है। और मरियम ये सब कुछ इसलिए कह रही हैं कि जो मैंने अभी सारे कारनामे गिनाए हैं उसमें ये सब निकल के वापस आ गए हैं, तो इन्हें ज़ौम होगा, कोई बात होगी, मैं तो नहीं कह सकती अगर वो ये कह रही हैं, क्योंकि उनके सारे लोग धमकियां दे रहे हैं। कम व बेश वही ज़बान इस्तेमाल हो रही है जो निहाल हाशमी ने की। कल जो इनके भाई हैं बबलू हुसैन, क्या नाम है, हसन नवाज, हुसैन नवाज, जो अभी दाढ़ी रख ली उन्होंने, जो पहले बेहोश शायद होने वाले थे तो एम्बुलेंस आई थी, तो उन्होंने भी कहा था कि नहीं बचेंगे। तो धमकियां तो सभी दे रहे हैं, तो ऐसे ही तो नहीं दे रहे। ठीक है, ये भी कहना कि हमें नहीं बताया गया कि हमारा जुर्म क्या है, फिर ये भी कहा गया कि पाकिस्तान गैर महफूज है सारे अमल से। ये मैं बात करना चाहती हूँ, ये मैं बताना चाहती हूँ। भाई आप जो ये कहती हैं बार बार कि इनके पास कोई सबूत नहीं है, तो भाई आपने जब रिफ्यूज करने के बाद, मेरी बहन जब रिफ्यूज करने के बाद आपने कि हमारी कोई जायदाद नहीं है, कुछ नहीं है, और भाई ने एक्सेप्ट कर लिया कि ये फ्लैट हमारे हैं, तो सबूत तो आपने देना है ना कि ये आपने कैसे खरीदे। सारा मसला ये नहीं है कि हमारे पास सबूत है कि आपने फ्लैट खरीदे और ये मनी ट्रेल है। मसला ये है कि आपने ये एक्सेप्ट किया है कि ये फ्लैट आपके, ये जायदाद आपकी है, आप सिर्फ हमें मनी ट्रेल दे दें। आपसे किसने कहा कि ऑफशोर्स कंपनी इलीगल है? ऑफशोर्स कंपनी बनाना जुर्म नहीं है, इलीगल नहीं है। सिर्फ ये पूछा जा रहा है कि ये जो आपकी इतनी सारी जायदाद है, ये जो कंपनी है, इसकी मनी ट्रेल क्या है, क्योंकि ये आप एक्सेप्ट कर चुकी हैं कि ये सब कुछ आपका है, तो आपको इसकी मनी ट्रेल देनी है। सबूत हमने थोड़ी पेश करना है, सबूत तो आपके पास होना चाहिए।
ٹھیک ہے شیلا میں صاحب، کچھ خریدوں گی تو میرے پاس ثبوت ہوگا نا. ابھی آپ نے ایک بات دیکھی ہوگی کہ بڑا اخبار میں اور ٹی وی پہ ایک چلا کہ شیلا رضا کے گھر کے لیے 1 کروڑ روپے ریلیز کیے گئے ہیں رینوویشن کے لیے. تو اس میں سارے لوگ بولے تو میں نے کہا بھائی یہ میرا گھر تھوڑی ہے، تو 45 سال پرانا گورنمنٹ کا گھر ہے. گورنمنٹ نے دیکھا کہ اس کی سیوریج لائن گٹر لائن مل گئی اور گٹر اس کے بہ رہے ہیں 1 سال سے، ابھی بھی اس میں مسئلہ تھا تو وہ ٹینڈر نہیں ہو سکا، وڈرا ہو گئے وہ پیسے. تو مجھ سے حساب لیا جا رہا تھا نا کہ کس کے لیے پیسے ریلیز ہوئے 1 کروڑ روپے. تو اس طرح سب جواب دیں. اب 9 سال سے میں ڈپٹی سپیکر ہوں، 7 دفعہ گورنر رہ چکی ہوں، اور ابھی میں محل کھڑا کر لوں تو لوگ پوچھیں گے نہیں کہ تنخواہ تو یہ سب پیسہ کہاں سے آیا؟ ایسا تھوڑی ہے. ٹھیک ہے شیلا صاحب، کہنا تھا مریم نواز کا کہ ہم چپ ہیں، نواز شریف چپ ہیں ان ساری سازشوں پہ، یہ صرف وطن کی محبت ہے، ورنہ اگر عوام کو کہانی بتا دے تو اس دن سے بھی ڈرو. کہاں چپ ہیں؟ جہاں پہ انہیں کہانی دینی چاہیے تھی کہ یہ منی ٹریل ہے، انہوں نے 3 اسپیچز کی. ان کے بچوں نے آ کے اتنی اسپیچز کی، بچے نہیں مطلب بیٹوں نے آ کے، ان کے تو اب اتنے سارے بچے، بیٹوں نے آ کے اتنی اسپیچز کی. آج مریم اتنا بولی تو بہتر یہ کہ سب کچھ بولنے کے بجائے آپ ساری منی ٹریل دے دیں. جس جے آئی ٹی پہ آپ نے مٹھائی بانٹی اس کو منی ٹریل دے دیں. اب میں مطلب یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مجھ سے زیادہ تو مظلوم نہیں ہے نا آپ. میں تو وزیر اعظم کی بیٹی نہیں تھی، اور آپ کا کٹ پتلی وزیر اعلیٰ جام صادق علی یہاں پہ تھا، اور اگر میں 5 منٹ لیٹ ہو گئی تھی تو اس وقت کے جج نے میری بیل جو ہے وہ ریجیکٹ کر دی تھی کراچی کے ٹریفک میں. پھر میری شادی ہوئی تو میں 10 دن کی بچی لے کے وہاں پہ پہنچی کورٹ میں کہ میری بیل ریجیکٹ ہو جائے گی تو میں کیا کروں گی. تو میں سچی تھی نا، میں اسی دور میں بری ہو گئی. جام صادق کی حسرت رہ گئی کہ وہ آپ کی خوشامد میں میرے ساتھ کچھ کرتا، کیڑے پڑ کے مر گیا اور میں بری ہو گئی. تو اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں آپ دے دیں، کوئی کچھ نہیں کر سکتا. یاد کریں اس وقت کو کہ میری بیل اپلیکیشن ریجیکٹ ہو جاتی تھی، وزیر اعظم کا آرڈر تھا کہ یہ لڑکی نکلنے نہ پائے. 12 بیل اپلیکیشن ریجیکٹ ہوئی تو ہائی کورٹ نے میری انٹرم جو ہے وہ بیل کی ہے. انٹرم بیل ہوئی ہے میری 12 بیل اپلیکیشن ریجیکٹ ہونے کے بعد، کیونکہ جو حکومتی وکیل تھا وہ غائب ہو جاتا تھا. تو پھر ہائی کورٹ نے آرڈر کر کے مجھے بیل دی. لیکن میں اس سارے ظلم میں اس لیے کھڑی رہی، چیخی نہیں. آج بول رہی ہوں کہ میں سچ پر تھی. انفیکٹ میں فالو کر رہی تھی اس لائن کو جو ہمارے اہل بیت نے ہمیں دی ہے کہ اگر تم سچ پہ ہو تو ڈٹ جاؤ. چیخ نہیں رہی تھی آپ لوگ کی طرح، آج بولی ہوں. ٹھیک ہے شیلا رضا، تو مریم نواز کی پیشی پر اس طرح واویلا، جس طرح کہ آپ نے بھی بتایا، واویلا کیا، چیخے، اور یہ کہنا کہ ہماری بہنوں بیٹیوں کو بلایا جائے، یہ کوئی پھر سے کوئی سٹنٹ ہے ہمدردی سمیٹنے کا، عوام کو ساتھ ملانے کا؟ کیا سمیٹیں گے؟ تھوڑے ہی سے لوگ تھے، انہوں نے آج گتھم گتھا ہونے کی بھی کوشش کی. ان کی پولیس اتنی غلام ہے کہ ایس پی نے سلوٹ کیا، جھک کے پین اٹھایا، تو وہ بس تھوڑے سے، ورنہ لوگ تو آ نہیں سکے. سنا ہے کسی ہوٹل میں بڑے ناشتے کرائے جا رہے تھے، بسیں دی گئی تھیں. ٹھیک ہے، یہ جو بچوں کے بیانات کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے، یہ ان کی طرف سے کہنا تھا. دیکھیں یہ بچے نہیں ہیں، ان کی 2-2 3-3 بیویاں ہیں اور ان کے بھی بچے بڑے ہیں. وہ بالکل سمجھدار لوگ ہیں. بچے وہ اس وقت تھے جب میاں صاحب نے ان کے نام پہ جائیدادیں بنائیں، اس وقت بچے تھے وہ. اور حمد بن جاسم بھی بچہ تھا اس وقت. اور حمد بن جاسم بھی جو ہے وہ ٹکر کا ہے منصور اعجاز کی. اس کے کینیڈا میں اور پتہ نہیں برطانیہ میں اور پتہ نہیں کہاں اس پہ مقدمے چل رہے ہیں بے ایمانیوں پہ. تو ساری بات یہ ہے کہ نہ وہ بچے ہیں اور نہ انہوں نے بیانات دیے. الحمدللہ سبحان اللہ کہہ کے ہر چیز ایکسیپٹ کی ہے. تضاد اس لیے کہ آن ریکارڈ اسٹیٹمنٹ ہے سارے، تو تضاد تو ہم نے پکڑے ہیں. خود وزیر اعظم کی اسپیچ میں اتنے تضاد ہیں. آخر میں قطر آ گیا، پاسپورٹ پہ قطر کا وہ نہیں ہے ویزا.